अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज हम पढ़ेंगे सबक नंबर 11 जज़म या सुकून की मश्क। सिबग़िन सुबहन फित्नतुन मुस्क़लतुन अज्र ज़जरतुन ज़हफ़न नख़्लुन बख़्सन क़दहा عذرا نذرا حرث عرش جزء مسك مشرك نشطا فصل قضبا نطفة أظلم معتد بعض مغفرة نفس نقعا ذكر مكثم ملح شمسا بهجة شهر كأسا مؤمن بأس شأن اللؤلؤا